सिखा रहा है। उस नबी के नाम का सदका और आप सुबह को भी खाते हैं, शाम को भी खाते हैं। अभी मुझसे बेशतर आपने बहुत ही अच्छी अंदाज के मालिक, आवाज़ के मालिक कारी अब्दुल सलाम साहब, कारी अब्दुल कलाम साहब ने कारी अब्दुल सलाम साहब से आपने खूबसूरत असार मिराद मुस्तफ़ा के ताल्लुक़ से समात फरमाया। बड़े भाई से एक अच्छी निकाबत, बस ठीक है रहने दीजिए, बड़े भाई से एक अच्छी निकाबत आप समात फरमा रहे, फिर समात फरमाएंगे। मेरे बाद आपको हाफिज मुकीम साहब से और मुदल्लल खिताब मौलाना इसरार साहब क़िबला से समात फरमाना है। बस चंद बातें आपके सामने से कर बड़ी तेज़ी के साथ रुखसत होना चाहता हूँ। बस मेरे कहने का मतलब ये, अल्लाह ने आपको इंसान बनाकर पैदा किया, अल्लाह ने आपको दो हाथ दिया, दो पैर दिया, आपको खूबसूरत चेहरा दिया, अल्लाह ने आपको अक्लमंद बनाकर पैदा किया। तो इनके कहने से नहीं, उनके कहने से नहीं, इनके कहने से नहीं, मेरे कहने से नहीं, बल्कि अल्लाह ने आपको खूबसूरत बनाकर पैदा किया है, तो अपनी मर्जी से पैदा किया है। सुभान अल्लाह। तो आपको इनके कहने से, मेरे कहने का इंतजार ना करना पड़े, बल्कि सुभान अल्लाह अपनी मर्जी से बोला करें। बेशक जारो सदका मुस्तफ़ा का खाते हैं, रिज़्क अल्लाह की दी, अल्लाह का दिया हुआ रिज़्क खाते हैं। फिर उस अल्लाह की पाकी बयान करने के लिए किसी आलिम का इंतजार ना करें, किसी हुफ़ाज़ का इंतजार ना करें, किसी खतीब का इंतजार ना करें, किसी शोरा का इंतजार ना करें। ऐ लोगों सुनो मुसलमानों, आज जिस नबी की उम्मत में अल्लाह ने तुम्हें पैदा किया है, वो नबी कोई आम नबी नहीं, बल्कि नबियों का सरदार बनाकर अल्लाह ने अपने महबूब को भेजा है, सोरे मोहम्मद को भेजा। जरा देख मुसलमान, अपनी किस्मत पर जितना नाज कर उतना कम है, क्योंकि अल्लाह के रसूल, क्योंकि अल्लाह की बारगाह में एक दो नहीं 12 नबियों ने अरीजा पेश किया था। साहिब हज़रत अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी अपनी किताब में नकल फरमाते हैं, अपनी किताब अखबारुल अख्तियार में नकल फरमाते हैं, 12 नबियों ने रब की बारगाह में अरीजा पेश किया था, मौला मुझे नबी ना बना, अपने महबूब का उम्मती बनाकर दुनिया में भेज दो। यारो अपनी किस्मत पर जितना नाज करो उतना कम है, क्योंकि अल्लाह ने तुम्हें मुसलमान बनाकर पैदा किया है, अल्लाह ने तुम्हें मुसलमान के खानदान में पैदा किया है, अल्लाह ने तुम्हें अच्छे माँ बाप दिया है, अच्छे रिश्तेदार दिया है, अच्छा खानदान दिया है, अच्छा कबीला दिया है। 12 नबियों ने रब की बारगाह में रीजा पेश किया था, मौला मुझे आका ना बना, बल्कि अपने आका, अपने महबूब का गुलाम बनाकर दुनिया में भेज दे। तभी तो आशिक कहता है वो हर आलम की रहमत है, वो हर आलम की रहमत है, किसी आलम में रह जाते, ये उनकी मेहरबानी है कि ये आलम पसंद आया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सरकार की आमद, आका की आमद, जश्न ईद मिलादुन नबी, नारे तकबीर, नारे रिसालत। वो हर आलम की रहमत है, किसी आलम में रह जाते, ये उनकी मेहरबानी है कि ये आलम पसंद आया। यारो तुमने और हमने कोई दुआ नहीं मांगी थी, अल्लाह ने अपने मर्जी से अपने महबूब का उम्मती बनाकर दुनिया में। सुभान अल्लाह। जरा देख मुसलमान, मेरा नबी कितना शान वाला है, कितना कमाल वाला है। अल्लाह ने आदम को भेजा तो एक मर्तबा नहीं कहा ऐ मेरे बंदो मैंने आदम को भेज कर एहसान किया। जरा देख मुसलमान, आदम कौन? मेरी जान कुर्बान, शान बहुत बुलंद है, अजमत बहुत बुलंद है। हजरत आदम कौन? जिनकी पैदाइश जन्नत में हो रही। कहाँ हो रही है? जहाँ अगर आप सब अक्लमंद है तो बोल दे आदम कहाँ पैदा हुए? हमारे और आपके अब्बा है, सारी दुनिया के बाप का नाम है आदम अलैहिस्सलाम। पैदा जन्नत में हो रहे हैं, परवरिश जन्नत में हो रही है, ग़िज़ा जन्नती मिल रही है, खाना जन्नती खा रहे हैं। ज़रा देख मुसलमान, हम अपने नबी की शान आपको समझाने के लिए कोशिश कर रहा हूँ। ज़रा देख मुसलमान, अल्लाह ने आदम को सारे इंसान का बाप बनाकर इस खाकदाने गीती पर भेजा है। आदम को बगैर माँ बाप के पैदा किया है। परवरिश जन्नत में हो रही है, परवरी पैदाइश जन्नत में हो रही है, परवरिश जन्नत में हो रही है, खाना
जन्नती खा रहे हैं, लेकिन आदम को अल्लाह ने भेजा तो एक मर्तबा नहीं कहा ऐ मेरे बंदो मैंने आदम को भेज कर एहसान किया। पैगंबर शीश को भेजा, एक मर्तबा अल्लाह ने नहीं कहा मैंने शीश को भेज कर एहसान किया। हज़रत नूह को अल्लाह ने इस दुनिया में भेजा, लेकिन एक मर्तबा नहीं कहा ऐ लोगों मैंने तुम पर तुम्हारे दरमियान में नूह को भेज कर एहसान किया। हज़रत इब्राहीम को अपना दोस्त बनाकर, अपना खलील बनाकर इस खाकदाने प्रीति पर भेजा, लेकिन अल्लाह ने एक मर्तबा नहीं कहा मैंने खलील को भेजा एहसान किया, मैंने इस्माइल को भेजा एहसान किया, मैंने इसहाक को भेजा एहसान किया, मैंने याकूब को भेजा एहसान किया, मैंने मूसा को भेज कर एहसान किया, मैंने ईसा को भेज कर एहसान किया। ये के बाद दीगरे अपने अपने जमाने में हज़रत आदम से लेकर ईसा तक अपने अपने जमाने में हर नबी शान वाला पैदा हुआ। कोई ना कोई मौजज़ा लेकर अल्लाह ने भेजा दुनिया में। वो बड़े शान वाले थे, वो कमाल वाले थे, मेरी जान उन पर कुर्बान, मेरे माँ बाप उन पर कुर्बान। ऐ लोगों सुनो, आदम से लीसा आदम से लेकर ईसा तक अल्लाह ने इस खाकदाने की दी पर 1,24,000 कम-ओ-बेश अंबिया को भेजा। आदम को बगैर माँ बाप के पैदा किया, एक मर्तबा नहीं कहा एहसान किया। ईसा को बगैर बाप के पैदा किया, एक मर्तबा नहीं कहा एहसान किया। जरा देख, जब बारी हमारे और आपके नबी की आती है, जब बारी सोरे मोहम्मद की आती है, जब बारी आमिना के लाल की आती है, जब बारी अब्दुल मुत्तलिब के दुलारे की आती है, जब बारी अब्दुल्ला के प्यारे की आती है, तो अल्लाह फरमाता है ऐ लोगों सुन लो, मैंने अपना महबूब भेज कर तुम पर एहसान किया है। सुभान अल्लाह बेशक, सुभान अल्लाह। जुल्म को जड़ से मिटाया आमिना के लाल ने, जुल्म को जड़ से मिटाया आमिना के लाल ने, सारी दुनिया को बचाया आमिना के लाल ने। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। सारी दुनिया को बचाया आमिना के लाल ने। इतना शान वाला नबी पत्थर पर लाठी मारता तो पत्थर से पानी निकल जाता, लेकिन अल्लाह ने एक मर्तबा नहीं कहा मूसा को भेज कर एहसान किया। अपने मुकद्दस पैर से ठोकर मारते तो मुर्दा जिंदा हो जाया करता था। अल्लाह ने एक मर्तबा नहीं कहा ईसा को भेज कर एहसान किया, लेकिन जब हमारे नबी तुम्हारे नबी आमिना के लाल को पैदा किया तो अल्लाह फरमाता है लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बासा फ़ीहिम रसूला, बेशक मैंने मुसलमानों पर बड़ा एहसान किया, उनमें उन्हीं में से अज़मत वाला रसूल को भेजा। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। तो अपनी किस्मत पर जितना नाज करो उतना कम है। और खुशी की बात तो ये है अल्लाह ने तुम्हें मिलादी बनाकर दुनिया में भेजा। इस रुए जमीन पर बहुत से लोग हैं, बहुत से फिरके हैं, बहुत से मजहब के मानने वाले हैं। कितने ऐसे कलमा गो आपको मिलेंगे जो 15 को बड़े बड़े झंडे लगाते हैं, कोई सबूत कोई दलील की जरूरत नहीं, लेकिन जब बारी नबी की झंडे की आती है तो शिर्क व बिदअत का फतवा लगाते हैं। जरा देख मुसलमान ये अनजान शिर्क व बिदअत का फतवा लगाते हैं। इन कम अक्लों को, इन ला इल्मों को ये भी नहीं पता कि शिर्क किसे कहा जाता है। अल्लाह की जात में किसी को बराबर शरीक करना उसे शिर्क कहा जाता है। और आज हम झंडियाँ लगाते हैं तो ये कहते हैं शिर्क व बिदअत है। लेकिन सुन मुसलमान, जब मेरे आका के आने वाले थे इस दुनिया में, जब अल्लाह ने अपने सोरे को इस दुनिया में भेजा, अपने महबूब को इस दुनिया में भेजा, तो अजीजान गराम में अल्लाह फरमाता जिब्रील सिदरा पे बैठने का वक्त नहीं है। जिब्रील अर्ज करता है मौला हुक्म फरमाए। अल्लाह फरमाता जिब्रील आसमानों को सजा दिया जाए, जमीनों को सजा दिया जाए। जिब्रील अर्ज करता मौला आज का खास दिन है, आज कोई खास दिन है। तो अल्लाह फरमाता आज मैं अपने सोरे को दुनिया में भेजूंगा, आज मैं अपने महबूब को भेजूंगा। मलकुल मौत के फरिश्ते इज़राइल अलैहिस्सलाम को अल्लाह बुलाता है, ऐ मलकुल मौत के फरिश्ते सुन, आज जमीन पर जाना है लेकिन किसी की रूह को नहीं निकालना है, आज किसी के घर में मौत नहीं आनी है। इज़राइल अर्ज करता है मौला आज फला फला के घरों से रूह निकालना है, फला बेटों को यतीम करना है, फला बीबियों को बेवा करना है। मौला आज इन लोगों की रूह निकालना है। तू कहता है कि आज किसी को मौत नहीं आएगी, आज किसी की रूह
روح نہیں نکالی جائے گی۔ اور اللہ فرماتا ہے اے اسرائیل سن، آج میں اس سوڑے کو بھیجنے والا ہوں، آج میں اس پیاروں کو بھیجنے والا ہوں۔ میں یہ نہیں چاہتا ہوں وہ جائے، میرا پیارا جائے، میرا محبوب جائے، میرا سوڑا جائے۔ اگر کسی کے گھر میں موت آئے گی تو اس کے گھر میں غم کا ماحول ہوگا، لوگ سوگ میں بیٹھیں گے۔ آج میں اپنے محبوب کو اس دنیا میں بھیج رہا ہوں، آج کہیں غم نہیں ہوگا بلکہ پوری دنیا میں خوشی ہی خوشی نظر آئے گی۔ سبحان اللہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، سرکار کی آمد، جشن عید میلاد النبی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ اس شان سے اللہ حکم دیتا ہے زمین کو سجا دیا جائے، آسمان کو سجا دیا جائے۔ آج میرا سوڑا روئے زمین پر جانے والا ہے۔ اسی کی ترجمانی ایک عاشق یوں نقل فرماتا ہے کہ آسمانوں سے لے کر فرشتے، بولے سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ پرسنٹ سے زیادہ لوگ چلے گئے لیکن آپ قابل تعریف ہیں، خوش نصیب ہے، نبی کے میلاد میں بیٹھے ہیں۔ بولے مطلب کہ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، آسمانوں سے لے کر فرشتے رحمتوں کے پیام آ رہے ہیں، آسمانوں سے لے کر فرشتے رحمتوں کے پیام آ رہے ہیں، رحمتوں کے پیام آ رہے ہیں۔ اے زمین والو، اے زمین والو خوشیاں مناؤ، آج خیر الانام آ رہے ہیں۔ اے زمین والو، اے زمین والو خوشیاں مناؤ، آج خیر الانام آ رہے ہیں۔ اور سن مسلمان انسان کی بات تو چھوڑو، کون ایسا ہے جو نبی کے میلاد پر خوشی نہیں منایا ہو سوا ایک کو چھوڑ کر؟ میرا امام لکھتا ہے نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عید ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منائے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ کل نبی کے میلاد پر ابلیس رویا تھا اور آج نبی کے میلاد پر ابلیسیت روتی ہے۔ بے شک۔ ایک عاشق کہتا ہے کوئی روئے جلے یا مر جائے لیکن ہم تو سنی ہیں، ہمیں وراثت میں نبی کا میلاد ملا ہے، بے شک، سبحان اللہ۔ ہمارے رگوں میں نبی کا میلاد شامل ہے۔ بیٹوں کی شادی میں گھر سجائے، کوئی دلیل کوئی ثبوت کی ضرورت نہیں۔ ہم ربیع الاول میں اگر اللہ کا گھر سجائیں، مسجد سجائیں تو انہیں فضول خرچی نظر آتی ہے۔ ایک عاشق اسی کی ترجمانی کرتا ہے اور یوں کہتا ہے ہم خوشی منائیں گے وہ جلے یا مر جائے، اے سبحان اللہ۔ ہم خوشی منائیں گے وہ جلے یا مر جائے، ہر گلی سجائیں گے وہ جلے یا مر جائے۔ سن مسلمانوں، عزیزان گرامی، جب میرے اور آپ کے آقا سورہ محمد اس خاکدان گیتی پر تشریف لا رہے ہیں تو جبریل کو حکم ہوتا ہے اے جبریل سدرہ پہ بیٹھنے کا وقت نہیں ہے۔ اسرائیل کو حکم ہوتا ہے آج کسی کے ہاں موت نہیں آئے گی، آج کسی کی روح نہیں نکالی جائے گی، جس کی نکالنا تھا بند کرو، آج صرف خوشی ہی خوشی نظر آئے گی، آج صرف غم نہیں ہوگا، آج خوشیوں کا ماحول ہوگا۔ ذرا دیکھ نبی کے میلاد پر اللہ کتنا خوش ہوتا ہے۔ عزیزان گرامی کا سنو مسلمانوں، جس دن اللہ کے محبوب اس خاکدان گیتی پر تشریف لائے تو اللہ نے اس دن کوئی بچی کو زمین پر پیدا نہیں کیا۔ اس سے یہ مطلب نہ نکالنا بچیاں زحمت ہے، ان دنوں عرب میں بچیوں کو زحمت سمجھا جاتا تھا، اس لیے اللہ نے کوئی بچی کو دنیا میں نہیں بھیجا تاکہ کوئی یہ نہ کہہ پائے جس دن
دن اللہ کا محبوب آیا تھا اس دن زحمت بھی آئی تھی. اللہ اس دن کسی بچی کو نہیں پیدا کیا ہے جن کے گھروں میں ولادت ہوتی ہے بیٹے کی ولادت ہوتی ہے. جبریل کو حکم ہوتا ہے جبریل سدرہ پہ بیٹھنے کا وقت نہیں ہے, اپنے ساتھ سارے فرشتوں کو لے کر جاؤ اور آمنہ کے آنگن میں جاؤ. جبریل عرض کرتا مولا کرنا کیا ہے؟ کہا میرے محبوب پر ہاتھ باندھ کر درود و سلام پیش کرنا ہے. آسمان سے لے کر زمین تک, آمنہ کے آنگن سے لے کر آسمان تک فرشتوں کی ایک لمبی قطار تھی. جبریل آمنہ کے آنگن میں کھڑے ہو کر عرض کرتے ہیں مرحبا یا مصطفیٰ, خوش آمدید یا مصطفیٰ, ویلکم یا مصطفیٰ. اے میرے محبوب تشریف لائیے, سورہ محمد تشریف لائیے. ذرا دیکھ مسلمان, نبی کی امی آمنہ کا بیان ہے, الخصائص الکبریٰ کا مصنف نقل فرماتا ہے جس دن سے عبداللہ کی امانت میرے شکم میں آئی, آمنہ کا بیان ہے اس دن سے 9 مہینہ تک ہر مہینے الگ الگ نبی آتے تھے اور یہ کہتے تھے آمنہ خوش ہو جاؤ تم نبیوں کے سردار کی ماں بننے والی ہو. سبحان اللہ, بے شک نبیوں کے سردار کی ماں بننے والی ہو, خوش ہو جاؤ. عزیزان گرامی وقار مسلمانوں, ہمارے اور آپ کے آقا کی شان کے ساتھ تشریف لا رہے ہیں. بس میں اپنی بات کو سمیٹنے کی کوشش کر رہا ہوں. ہمارے اور آپ کے نبی کی شان کے ساتھ تشریف لا رہے ہیں. ذرا دیکھ مسلمان, آسمانوں سے لے کر زمین تک فرشتوں کی ایک لمبی قطار تھی. سب کہہ رہے تھے الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ. صرف یہیں تک نہیں, نبی کی امی کا بیان ہے جس گلی سے گزرتی تھی میں وہ گلیاں مہکنے لگتی تھی, وہ گلی خوشبودار ہو جاتی ہے. میرے نبی کی امی کا بیان ہے, آپ فرماتی ہے جس دیوار پر میں اپنے پنجے مارتی تھی اس دیوار سے مشک و عنبر کی خوشبو نکلنے لگتی تھی. صرف یہیں تک نہیں, نبی کی امی کا بیان ہے جب میں مٹکی لے کر کنویں میں پانی بھرنے کے لیے جاتی تھی تو ایسا لگتا تھا کوئی میری رسی خود بخود کھینچ رہا ہے, میرے پاس خود بخود پانی کنویں سے نکل کر چلا آتا تھا. صرف یہیں تک نہیں, میرے نبی کی امی کا بیان ہے جب میں درختوں کے کنارے سے گزرتی تھی تو ڈالیاں ٹہنیاں جھک جھک کر کہتی تھی اے نبی کی امی تم پر بھی سلام ہو, تیرے چاند پر بھی سلام ہو. سبحان اللہ, بے شک وہ سلام تجھ پر آیا میرا, تیری گود کتنی عظیم ہے, وہ نبی کی ماں ہے. عزیزان گرامی وقار, آج کچھ نہ ہنزار کہتے ہیں معاذ اللہ, نبی کی ماں تو کافرہ تھی معاذ اللہ, نبی کے ماں باپ تو کافرہ تھی. سن مسلمان, اگر ایک مچھلی کے پیٹ میں ایک پیغمبر 40 دن آرام کر لے تو اللہ کہتا ہے میں اس مچھلی کو جنت میں ڈالوں گا. جو صرف آمنہ کے آنگن میں نبی نہیں بلکہ نبیوں کا سردار 9 مہینہ آرام کر رہا ہے, اس نبی کے ماں کی شان کیا ہوگی. سنو مسلمانوں, میں اس طرف نہیں, میں اس طرف اپنی بات کو پورا کروں. ہمارے اور آپ کے نبی کی ولادت کی شان سے ہوتی ہے. میرے نبی کی امی کا بیان ہے عزیزان گرامی کا, جس دن سے عبداللہ کی امانت میرے شکم میں آئی میں جدھر سے گزرتی تھی خوشبو نظر آتی تھی, گلیاں مہکنے لگتی تھی. عزیزان گرامی کا, سنو مسلمانوں, بات یہی 1 منٹ کے لیے روکتا ہوں. سنو مسلمانوں, آج اس شان کے ساتھ زندگی گزار رہے ہو تو آمنہ کے بیٹے محمد عربی کا احسان ہے. آج جو ہمارے مذہب پر بھوکتے ہیں لوگ کہتے ہیں معاذ اللہ ان کے پیغمبر نے تو 6 سال کی لڑکی سے نکاح کیا تھا. سن مسلمان, کل تک جو تم جوئے میں ہندوستان میں اپنے بیٹیوں کو ہار جایا کرتے تھے, اگر تمہارے بیٹی کی عزت کو کسی نے بچایا ہے تو آمنہ کے بیٹے محمد عربی نے بچایا ہے. سبحان اللہ, بے شک نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, جشن عید میلاد النبی, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. سبحان اللہ. سنو مسلمانوں, آج ہی ہمارے مذہب کے بارے میں بولتے ہیں. ذرا دیکھ, ہمارے یہاں تو ہمارے پیغمبر نے 6 سال کے عائشہ سے نکاح کیا تھا. اپنے مذہب کے بارے میں بھی دیکھ لے, 6 سال کے کمروں میں تمہارے